सुल्तान इमादुद्दीन जंगी किस्त नंबर 12। बेअल बेग के सलेबी और इमादुद्दीन जंगी के दरमियान घमसान की जंग हुई थी, जिसके नतीजे में इमादुद्दीन जंगी ने सलीबियों को बदतरीन शिकस्त देकर बेअल बेग को फतह कर लिया था। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फ्रांस, जर्मनी, कुस्तुनतुनिया और यरूशलेम, इनके तमाम बादशाहों ने इमादुद्दीन जंगी के खिलाफ क्या साजिश की। इमादुद्दीन जंगी और ईसाइयों के मुत्तहिदा लश्कर के दरमियान किस मुकाम पर टकराव हुआ, इसका क्या अंजाम हुआ और उसके बाद इमादुद्दीन जंगी ईसाइयों के किस शहर पर हमलावर हुआ। बेअल बेग शहर को फतह करने के बाद सुल्तान इमादुद्दीन जंगी ने चंद दिन वहाँ क़याम करके उसके नज़म व नस्क को दुरुस्त किया, शहर की हिफाजत का सामान किया। फिर उसने बहुत बड़ा फ़ैसला किया और वो ये कि उसने सुल्तान सलाहुद्दीन के वालिद नजमुद्दीन अय्यूब को वहाँ का हाकिम मुकर्रर कर दिया। इस तरह इमादुद्दीन जंगी ने उस एहसान का बदला खूब चुकाया जो नजमुद्दीन ने उस वक्त इमादुद्दीन पर किया था। जब इमादुद्दीन जंगी अपने लश्कर के साथ बगदाद की तरफ से पसपा होकर मोसुल की तरफ भागा था, वो तिकरित के पास आया। दरिया उबूर करने के लिए उसे कश्तियों की ज़रूरत थी, जबकि उसके दुश्मन बड़ी तेज़ी से उसका ताक़ुब कर रहे थे। नजमुद्दीन अय्यूब ही था जिसने इमादुद्दीन जंगी को कश्तियाँ मुहैया की। उन कश्तियों से पुल बनाकर इमादुद्दीन जंगी अपने लश्कर के साथ दरिया को उबूर करके बाहिफाजत मोसुल पहुंचने में कामयाब हो गया था। बाद में हालत की सितम ज़रीफ़ी की वजह से जब नजमुद्दीन अय्यूब को तिकरित शहर की अमारत से महरूम कर दिया गया, तब वो भी अपने अहले खाना को लेकर इमादुद्दीन जंगी के पास मोसुल चला गया था। और अब उसी एहसान का बदला चुकाते हुए इमादुद्दीन जंगी ने सलाहुद्दीन के वालिद नजमुद्दीन अय्यूब को बेअल बेग का हाकिम मुकर्रर कर दिया था। जिस वक्त इमादुद्दीन आरका को बर्बाद करने के बाद और बेअल बेग को फतह करके बेअल बेग में क़याम किए हुए था, सलीबियों ने उसके खिलाफ एक चाल चली। वो इस तरह के इससे पहले जो फ्रांस और कुस्तुनतुनिया का मुत्तहिदा लश्कर इमादुद्दीन से टकराने के लिए आया था और इमादुद्दीन ने उसे शिकस्त दी थी, उस शिकस्त के बाद फ्रांसीसी लश्करी यरूशलेम के बादशाह बोल्डोन की तरफ चला गया, जबकि कुस्तुनतुनिया वाले वापस अपने शहर कुस्तुनतुनिया चले गए। उन दोनों बादशाहों और हुक्मरानों की इमादुद्दीन जंगी के हाथों शिकस्त की खबरें जब यूरोप पहुंची, तो जर्मनी ने एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार किया ताकि इमादुद्दीन से सलीबियों की शिकस्त का इंतकाम लिया जाए। जर्मनी ने कुस्तुनतुनिया से भी राब्ता कायम किया कि जर्मनी के लश्कर के कुस्तुनतुनिया पहुंचने से पहले कुस्तुनतुनिया का लश्कर भी तैयार रहे। इस तरह जर्मनी और कुस्तुनतुनिया का मुत्तहिदा लश्कर मुसलमानों के इलाकों की तरफ बढ़े। साथ ही तेज़ रफ्तार कासिद बैतुल मुक़द्दस यानी यरूशलेम के बादशाह बोल्डोन की तरफ रवाना किए और उसने पैगाम दिया कि बोल्डोन अपने लश्कर के अलावा उसके पास जो फ्रांसीसी लश्कर क़याम किए हुए हैं उसे भी लेकर बहरीन की तरफ बढ़े। जर्मनी और कुस्तुनतुनिया के लश्कर भी उसी इलाके की तरफ पेशकदमी करेंगे। अब बहरीन वो शहर था जो उन दिनों ईसाइयों के तसल्लुत में था। वहाँ उनका पहले से एक खासा बड़ा लश्कर था। मुअर्रिखीन में से अल्लामा इब्ने असीर लिखते हैं कि बहरीन पर सलीबियों के तसल्लुत की वजह से उस इलाके में लूट मार और रहजनी की वारदातों की इस कदर कसरत हो गई थी कि दिन के वक्त भी किसी शख्स को अकेले सफ़र करने की जुर्रत ना होती थी और हलब की तरफ जाने वाले रास्ते वीरान हो गए थे। बहरहाल यूरोप और एशिया के ईसाइयों के दरमियान ये तय पाया कि एक लश्कर यरूशलेम से निकलकर बहरीन का रुख करे, दूसरा लश्कर जिसमें जर्मन और रोमन होंगे वो भी बहरीन का रुख करेगा और बहरीन में दोनों लश्कर मुत्तहिद होकर इमादुद्दीन के खिलाफ अपनी कार्रवाइयों की इब्तिदा करेंगे। ये मामला तय होने के बाद यरूशलेम का बादशाह बोल्डोन और फ्रांस का बादशाह दोनों अपने लश्करियों को लेकर बहरीन की तरफ बढ़े।
سلطان عماد الدین کے مخبر بڑی تیزی سے کام کر رہے تھے۔ انہوں نے اس نقل و حرکت کی اطلاع عماد الدین کو کر دی۔ یہ خبر ملتے ہی عماد الدین زنگی بڑی تیزی کے ساتھ بعلبک سے نکلا اور بحرین کا اس نے رخ کیا۔ یروشلم اور فرانس کے بادشاہوں کا ارادہ تھا کہ وہ دونوں اپنے متحدہ لشکر کے ساتھ بحرین میں داخل ہو کر جرمنی اور قسطنطنیہ والوں کا انتظار کریں گے، لیکن ان کی بدقسمتی کہ وہ ابھی بحرین کے نواحی میں پہنچے تھے کہ ایک دم ایک طرف سے عماد الدین زنگی اپنے لشکر کے ساتھ نمودار ہوا اور ان کی راہ روک کر کھڑا ہوا۔ یہ کمال کی جنگ تھی۔ یروشلم کے بادشاہ کے پاس جو لشکر تھا اس اکیلے کی تعداد اس لشکر سے کہیں زیادہ تھی جو عماد الدین زنگی کے پاس تھا، جبکہ فرانسیسیوں کی تعداد یروشلم کے لشکر سے بھی زیادہ تھی۔ اس طرح عماد الدین زنگی نے اپنے سے 4 گنا بڑی طاقت اور قوت کے ساتھ ٹکرانے کا عزم کر لیا تھا۔ کہتے ہیں بحرین کے نواح میں یروشلم اور فرانس کے بادشاہوں اور عماد الدین کے درمیان ہولناک جنگ ہوئی۔ اس جنگ کے نتیجے میں عماد الدین زنگی نے دونوں بادشاہوں کو ذلت اور عبرتناک شکست دی اور دونوں عیسائی بادشاہ بھاگ کر اپنی جانیں بمشکل بچا سکے، کیونکہ بحرین والوں کے خلاف عماد الدین زنگی کو پہلے ہی غصہ اور غضب تھا، وہ اس لیے کہ وہ آس پاس کے مسلمانوں کو لوٹتے رہتے تھے۔ لہٰذا فرانس اور یروشلم دونوں ملکوں کے بادشاہوں کو شکست دینے کے بعد عماد الدین نے بحرین کا رخ کیا۔ بحرین کا قلعہ بڑا مضبوط اور مستحکم تھا اور وہاں جو صلیبیوں کا لشکر تھا اس کو یقین تھا کہ عماد الدین زنگی بحرین کی فصیل کے ساتھ ٹکرا کر ناکام لوٹ جائے گا، لیکن یہ ان کی بھول اور غلط فہمی تھی۔ بحرین کے قریب آتے ہی عماد الدین نے شہر کا محاصرہ کر لیا۔ اس قدر تیزی سے اس نے حملے شروع کیے کہ بحرین کے اندر جو عیسائی تھے گھبرا اٹھے۔ اور اس کے ساتھ ہی اپنے کئی حملوں کے باعث عماد الدین کے لشکری فصیل پر چڑھنے لگے، فصیل کے کئی برج گرا دیے۔ اس طرح فصیل کے ایک حصے پر انہوں نے قبضہ کر لیا۔ یہ قبضہ ہونا تھا کہ عماد الدین زنگی کے لشکر کا ایک بڑا حصہ فصیل پر چڑھ گیا اور فصیل کے اوپر جو بحرین کے صلیبی محافظ تھے ان کا خاتمہ کر دیا۔ اس طرح شہر کے دروازے کھول دیے گئے۔ شہر کے اندر عیسائیوں کا جو لشکر بچا تھا اس پر سلطان عماد الدین حملہ آور ہوا اور مکمل طور پر ان کا صفایا کر دیا گیا۔ اس طرح بعلبک کے بعد بحرین پر بھی سلطان عماد الدین نے قبضہ کر لیا تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ بحرین پر سلطان عماد الدین کا قبضہ ہونے کے بعد یہ علاقے پھر آباد ہو گئے، ہر طرف چہل پہل دکھائی دینے لگی۔ وہ اس لیے کہ بحرین پر مسلمانوں کا قبضہ ہونے کی وجہ سے آس پاس کے علاقوں پر عیسائیوں کی لوٹ مار ختم ہو گئی۔ بحرین فتح کرنے کے بعد عماد الدین نے اپنے لشکر کے ساتھ معرۃ النعمان کا رخ کیا۔ یہ شہر کبھی مسلمانوں کا تھا، لیکن بعد میں نصرانیوں نے اس پر قبضہ کر لیا۔ ایک ایرانی سیاح نصیر خسرو اپنے روز نامچے میں اس شہر کے متعلق لکھتا ہے کہ اس شہر کی فصیل بڑے بڑے پتھروں سے بنی ہوئی تھی اور انتہائی مضبوط تھی۔ مورخ یعقوب لکھتے ہیں کہ یہ شہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ کے نام پر موسوم کیا گیا تھا۔ پہلے اس کا نام ذات الکثیر تھا۔ اسی جگہ ان کا انتقال ہوا اور وہیں وہ دفن ہوئے۔